कांग्रेस के अंदर तो हलचल पैदा है। कांग्रेस ने तो एतराजात उठाए हैं। कुछ रिपब्लिकन पार्टीज के रहनुमा जो हैं वो ये बात कर रहे हैं कि इससे तो आपके इशारे जो हैं वो मुस्तकबिल के अंदर जंग के फैलाव की तरफ जाते हुए दिखाई देते हैं। एग्जैक्टली exactly, आपको याद है कि जब पहले डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ अदम एतमाद आया, उसके इख्तियारात को महदूद करने के लिए कांग्रेस में, तो वो हार गया था, एक वोट का फर्क था। लेकिन अगली दफा वो कांग्रेस की करारदाद मंजूर हो गई, यानी कि रिपब्लिकन पार्टी के लोगों ने सपोर्ट कर दिया उस सेंटिमेंट को। अब जो कांग्रेस के अंदर मैं जो बातचीत कर रहा था कि उसका कोई, कांग्रेस के अंदर तो एतराजात उठ रहे हैं, और कांग्रेस की मर्जी के बगैर वो कैसे करेंगे, नंबर वन। नंबर टू ये है कि क्या गर्मी के मौसम के अंदर वो लेके जाएंगे, और इलेक्शन के दिनों के अंदर आप मुझे बताएं, मिड टर्म इलेक्शन सर के ऊपर खड़े हैं, 3 नवंबर को होने हैं, और आप जाके जो है वो 5 लाख ट्रूप्स या लाख ट्रूप्स या 60,000 ट्रूप्स आप वहां भिजवाने की बातें कर रहे हैं। आप क्या हम्म। करना चाहते हैं, और फिर नतीजा क्या निकलेगा? ट्रूप्स की बात नहीं है अभी तक, तो बूट्स ऑन ग्राउंड तो है ही नहीं। और अगर बूट्स ऑन ग्राउंड हुआ तो ये जो करोड़ों लोग आयतुल्लाह अली खामेनाई के जो आखिरी रसूमात के लिए निकले थे, ये सारे के सारे आप इनसे लड़ने के लिए तैयार हो जाएं। 9 करोड़ ईरान के अंदर लोग मौजूद हैं। आसपास मजाफात के अंदर अमेरिका के जुल्म और सितम सहे हुए इराक के अंदर, सीरिया के अंदर लोग मौजूद हैं, और वो फिर ऐसी जंग भयानक लेके आएंगे। और फिर नतीजा उसका क्या होगा? नतीजा ये होगा कि अरब दुनिया सबसे ज्यादा नुकसान उठा लेगी। खुदा ना खास्ता अगर सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर्स के ऊपर जिस तरह से अभी कुछ निशाने बनाए गए हैं, लेकिन अगर ये बड़े पैमाने पे देखें ना, अगर ईरान के पास मिसाइल तो मौजूद हैं, ये तो आप भी जानते हैं, पूरा पाकिस्तान, पूरी दुनिया जानती है, खुद अमेरिका मान रहा है कि उनके पास तकरीबन 70% जखायर मौजूद हैं। अगर वो 70% जखायर मौजूद है उनके पास मिसाइल के, तो यूएई का क्या बनेगा? आप मुझे बताएं, कुवैत, कतर, बहरीन का क्या बनेगा? सऊदी अरब के हवाले से वहां बदअमनी फैल जाएगी, खुदा न खाता। ऐसी सूरत के अंदर मुश्किलात में इजाफा हो जाएगा। यासिर भाई, ये एक बहुत डाइसी सिचुएशन आके खड़ी हो गई है। इसलिए अमेरिका जो कहा जाता है ना फारसी में, ना जाए मांदम ना पाए रफ्तम वाली पोजीशन है, कैच 22। अच्छा, गुल साहब, इस वक्त अगर आप देखें सालिसों की जो कोशिशें रहीं, उन कोशिशों का जो नतीजा रहा वो सभी को मालूम है। तो अभी तो रोज बरोज जो है वो बढ़ते चले जा रहे हैं नुकसानात। वो चाहे हम अमेरिका के देखें, अमेरिका के नुकसानात इस हद तक बढ़ रहे हैं कि जिस तरीके से हमले किए जा रहे हैं, तो मिसाइल से ज्यादा इंपॉर्टेंस तो इस चीज की बन चुकी है कि ये इंफॉर्मेशन ईरान को कौन फराहम कर रहा है कि कहाँ पे कॉम्प्लेक्स हैं, कहाँ पे हैंगर्स हैं, कहाँ पे रिफ्यूलिंग हो रही है। सेटेलाइट तस्वीर तो चले एक तरफ, लेकिन उर्दन के हवाले से तो वो इंसानी मुखबरों की बात करते हैं कि वहां से हमें जो है एक साइकोलॉजिकल वॉरफेयर वाला वार जो है वो ईरान बारहा किए जा रहा है। तो अब की बार सालिसों के लिए मुश्किलात किस हद तक हो चुकी हैं, और ये जो इंफॉर्मेशन वॉरफेयर है उसमें ईरान को किस हद तक बरतरी हासिल है? इंफॉर्मेशन आ जाया करती है। जब मॉरल और मटेरियल की जंग होती है तो मॉरल विन कर जाता है। यही मसला होता है, लोग उसके साथ खड़े हो जाते हैं। आज आप जरा भारत को हाथ देख लें, कॉकरोच जनता पार्टी, कोई पूछने वाला नहीं है। मतलब आप अंदाजा करें, ना कागज पे कॉकरोच जनता पार्टी है, ना कहीं रजिस्ट्रेशन है, लेकिन और एक कॉकरोच ने मोदी सरकार को बेकार कर दिया है। ये आप अंदाजा देखें, इसका मतलब है कि अवाम जुड़ रही है। इसी तरह से ईरान को जो इंफॉर्मेशन है वो लोग खुद प्रोवाइड कर रहे हैं, जो अपनी हुकूमतों से नाराज हैं, जो अरब दुनिया की हुकूमतें हैं उनके रवैयों से वो खुश नहीं है, वो उनको प्रोवाइड कर रहे हैं, इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। इसके अलावा लुक ईस्ट पॉलिसी है जो उनको इंफॉर्मेशन दे रही है। सबको पता है कि दुनिया के अंदर सैटेलाइट्स किसके पास हैं। अगर रूस वहां यूक्रेन में मौजूद है, मसरूफ है, इसका यह तो मतलब नहीं है कि वो सैटेलाइट इमेजेस फराहम नहीं कर सकता। इसका यह तो मतलब नहीं है कि चाइना उनके साथ कोई मामला नहीं कर सकता। ये तो सीधी सी बात है। जब यूक्रेन के हवाले से अमरीकी वहां जाके वावेला करते रहे, यूक्रेन के बकायदा सपोर्ट करते रहे, रशियन जो उनके इंपॉर्टेंट बेसिस थे, उनके स्ट्रेटेजिक एसेट्स के नौयत के जहाज थे, उन पर हमले करवाते रहे, मॉस्को
اوپر حملے کرتے رہے تو آپ کا کیا خیال ہے رشیا جو ہے وہ خاموش ہو کے بیٹھے گا نوئنگ پیوٹن آپ کو پتا ہے ولادیمیر پیوٹن جس قسم کی شخصیت کے مالک ہیں آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ اس ٹائم پہ سپورٹ نہیں کریں گے یور اینمی از یور فرینڈ دیکھیں ساتھ یاد رکھیں جب جو آپ کا ایک اینمی ہوتا ہے اس کی جو اینمی ہوتی ہے وہ آپ کا دوست ہو جایا کرتی ہے اس ٹائم پہ ایران جو ہے وہ روس کا دوست بن چکا ہے اور پھر ہے بھی کیونکہ جب رشیا کو کامیکازی ڈرون چاہیے تھے وہ انہوں نے فراہم کیے تھے باقاعدہ اسمبلی لائن لگوا کے دی تھی اور وہ آج بڑے کامیاب ہیں بائی دا وے یوکرین کے اندر اسی طرح سے یہی کامیکازی ڈرون جو ہے وہ ہوتیوں کے پاس بھی موجود تو ہوتی جو ہے اور کچھ کریں یا نہ کریں لیکن آپ ابھی جو ماڈرن وارفیئر ہے اس کے اندر یہ دیکھا گیا کہ آپ کسی ملک کو ٹوٹل ختم نہیں کر سکتے مسئلہ یہ ہے کہ ہوتی بھی موجود ہیں ایرانی بھی موجود ہیں امریکہ بھی موجود ہے اور خطے کے اندر امریکہ آیا ہے ایران نہیں آیا ایران یہاں موجود تھا یہی وہ سچویشن ہے جس کو جلدی جتنا سمجھ لیا جائے تو بہتر یہی ہے کہ جنگ کے اندر جو ثالثین ہیں ان لوگوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ امریکہ کا نقصان نہیں ہوگا ان کو تو جو فائنینشل لاس ہو رہا ہے وہ عرب دنیا سے کھینچ کھانچ کے پیسے سیدھے کر لیں گے اپنے لیکن جو ٹیریٹوریل لاس ہو رہا ہے وہ ہمیں ہو رہا ہے پاکستان کو ہو رہا ہے سعودی عرب کو ہو رہا ہے قطر کو ہو رہا ہے کویت بحرین یو اے ای کو ہو رہا ہے یہ ہے وہ خطرناک عمل تو سر وہی میرا سوال ہے نا ثالثوں کی مشکلات تو بڑھ چکی ہیں تو اب ٹیبل پہ بیٹھنے کے لیے کیا ان تمام تر جو متاثرین ہیں ان کو ثالث بننا ہوگا اب فرض کریں کہ عرب ممالک میں ابھی تو سبھی متاثرین میں سے ہیں تو کتنے آگے بڑھ پائیں گے اور ابھی جس حد تک نقصانات ہو چکے ہیں یا بڑھتے چلے جا رہے ہیں تو ایم او یو کے خد و خال اور اس کی ساخت میں کس حد تک بدلاؤ ہوگا ایم او یو کو تو بہرحال وہ ایک ڈاکومنٹ تو ہے نا اسی کے اوپر کام شروع ہوا تھا تب بھی حالات خراب تھے اب چھوٹا لیکن موٹا سر وہ ایم او رد یو کے مطابق جس طریقے سے ابتدائی طور پہ بات یہ ہو رہی تھی کہ $300 بلین کا ایک معاشی فنڈ جو ہے یا معاشی پیکج جو ہے وہ منظور کیا جائے گا تو سر وہ تب تک نقصانات ایران کلیم کر رہا تھا $276 بلین اب تو ایران پہ اس کے بعد سینکڑوں جو ہیں وہ نئے حملے ہو چکے ہیں تو اب تو اس کے نقصانات اور زیادہ بڑھ گئے تو اب کیا وہ کلیم اماؤنٹ جو ہے وہ بڑھ جائے گی اتنی ہی رہے گی کم ہو جائے گی کیا بنے نہیں وہ تقریباً $400 بلین ہو جائے گی یہ تو میری بات ہو گئی ہے آلریڈی 100 بلین کا نقصان ایران اپنا کلیم کر رہا ہے انہوں نے مجھے بتایا ہے اور یہ $400 بلین ہو جائے گی پہلے بھی میں نے آپ سے کہا تھا کہ یہ پیسے ویسے کوئی نہیں دیتے ہاں یہی بڑی بات ہوگی کہ جو ایران کے فروزن اکاؤنٹس ہیں وہ اگر واپس کر دیں لیکن اینڈ آف دا ڈے پہ ریالٹی یہ ہے کہ یہ بیل منڈیر ضرور چڑھے گی ثالثین اپنا کردار ادا کر بھی رہے ہیں آلریڈی بیک ڈور چینلز ایکٹیویٹڈ ہیں اور میرے خیال میں جو سکندر مومنی صاحب کا وزٹ پاکستان کا یہ بہت کچھ پیغامات دے رہا ہے اور نظر یہ آتا ہے کہ ابھی کچھ عرصے کے اندر آپ کو حالات کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ میں آج بھی دیکھ رہا تھا تو ایک ہی بات آ رہی ہے ہم نے ان کے بیشتر چیزیں تباہ کر دی ہیں وہ ہم سے بھیک مانگ رہے ہیں وہ ہم سے بات کرنا چاہتے ہیں نہ بھائی بات کرنا چاہتے ہیں تو تجھے کیا تکلیف ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بات چیت نہیں کرنا چاہتے وہ اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ بات کرنا چاہتے ہیں ایک ایم او یو تھا اس کو دستخط کیا گیا اس کو وائلیٹ کیا گیا ایران کی جانب سے نہیں بلکہ امریکہ کی جانب سے وائلیٹ کیا گیا اس لیے اب جو مرضی کر لے امریکہ کی اصلیت پوری دنیا کے سامنے کھل کے آ گئی ہے اب یہ ان کو اوریجنل ان کے پیسے تو کم از کم دینے پڑیں گے باقی تو وہ 300-400 بلین وہ ہیں دینے ہیں نہیں دینے وہ ایک علیحدہ بات ہے لیکن ایران اس جنگ کو پھیلانے میں انٹرسٹڈ ہے یہ جنگ پھیل چکی ہے اور اگر یہ مزید پھیلی it is going to be catastrophic it is going to bring horrible consequences آپ دیکھیں کہ پاکستان کو کیسے دہشت گردی کی جنگ کے اندر پھنسایا گیا اور ادھر وہاں اسرائیل خاموش بیٹھا ہے اور ادھر ایران اور امریکہ اور خطے کے ممالک جنگ کر رہے ہیں سعودی عرب جو ہے اس کو بھی شامل کر لیا گیا ہے اس لیے یہ جنگ اب آسان نہیں ہے بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ اس کے اندر ایک بہت بڑا تبدیلی آئے گی اگر امریکن یہ بتائیں امریکن اپنی ایئر فورس کیوں نہیں بھیج رہے
एयर फोर्स कॉम्प्रोमाइज हो गई है, उनकी टेक्नोलॉजी जो है वो उनको हिट करना शुरू कर दिया है ईरान ने, इस वजह से वो मिसाइल्स के ऊपर इस टाइम पे गौर कर रहे हैं। मिसाइल उनके पास कम होते चले जा रहे हैं, डिप्लीट हो रहा है उनका असला, पहले भी जो उनका असला था सारा पुराना वो उन्होंने खत्म कर दिया, नए मिसाइल बना नहीं रहे। अभी जो अगर वो बनाएंगे हंगामी बुनियादों के ऊपर तो वो वहां तक पहुंचते पहुंचते टाइम लगेगा, और उनको बनते बनते टाइम लगेगा। तब तक की सूरत हाल क्या होगी, क्या दुनिया इसी इकोनॉमिक एक एग्नी के अंदर चलेगी, या दुनिया खड़ी होकर डोनाल्ड ट्रंप को आंखें दिखाएगी।